सानिया इस्लामाबाद पिम्स आग कैसे लगी और कौन ज़िम्मेदार है, किस तरीके से? क्योंकि आज हम इसी पे बात करेंगे कि मेरे नज़दीक ये बहुत बड़ी ख़बर है, क्योंकि वफ़ाक़ी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म भी है, सदर भी है, चीफ़ जस्टिस भी है, चीफ़ जस्टिस बल्कि कई चीफ़ जस्टिस हैं, 1 नहीं, 2 नहीं, 3-3 चीफ़ जस्टिस बैठे हैं। इक़्तिदार पर नाजायज़ काबिज़ हैं, व काबीना है और तमाम फ़ेडरल सेक्रेटरीज़ हैं। और अभी इसी हॉस्पिटल की बात कर रहे थे कि जी हमने हर सूरत में इमरान खान का इलाज भी पिम्स में ही करवाना है। और ये पिम्स के आप देख रहे हैं आज 48 घंटे 72 घंटे के बाद पिम्स में क्या हुआ है। और सारे बेचारे बेयारो मददगार खड़े हैं, किसी को कुछ पता नहीं करना क्या है। पहले ज़रा मैं वज़ीरों को सुनवाता हूँ। आप वहाँ पे जो ऐनी शाहिद हैं, उनको मैं बाद में सुनाऊँगा, पहले ज़रा वज़ीरों को सुन लें, वज़ीर क्या कहते हैं। उसकी वजह है कि ये ना कहें कि ये आप तो यकतरफ़ा प्रोग्राम कर रहे हैं, पहले वज़ीरों को सुन लें। जनाब सुनाइएगा वज़ीर नंबर 1 जिसको हम समझते रहे कि ये वज़ीर मौसूफ़ जो हैं, ये मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं। एक इसको ज़रा मैं इसकी आवाज़ इसको रोकता हूँ। ये देखिए जी, अब ये ज़रा देखिएगा, ये मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं। इनको आज तक आपने हेल्थ पे बात करते हुए नहीं देखी होगी। ये आजकल इनको टास्क मिला हुआ है सूबों का, नए सूबे बनाने हैं, नई तरमीम लेके आनी है, पीपल्स पार्टी का सत्यानाश करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सत्यानाश करना है और गंद उछालना है, माउथ पीस बनना है, प्रॉक्सी बनना है, सूबे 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 सूबे, बस ये सूबे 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 करते रहते हैं। बड़े बड़े प्रोग्राम्स हो रहे हैं, बड़े बड़े प्रोग्राम लॉन्च किए जा रहे हैं, बड़ा बड़ा बजट रखा हुआ है हमारे हुक्मरानों ने कि बस नए सूबों के लिए बहस शुरू करवा दें। नए सूबे जो हैं वही मसाइल का हल है और नए सूबे बनेंगे तो हमारे नए सेक्टर कमांडर आएंगे, नए नए ब्यूरोक्रेट्स आएंगे और छोटा सूबा होगा उसको कंट्रोल करना आसान होगा। हर सूबे में एक अफसर बैठ जाएगा, बस उस अफसर के ज़रिए से उस सूबे के अवाम को गुलाम बना लेंगे। तो ये इनको इस काम पे लगा। आज तक आपने कभी भी इनको हेल्थ पे बात करते हुए नहीं सुनी होगी, कभी भी। तो आज मौसूफ़ पहले पता चला अवाम को कि ये वज़ीर सेहत हैं। तो अब ज़रा सुनिएगा, ये पिम्स गए हैं और पिम्स में लोग क्या कह रहे हैं और मिनिस्टर साहब क्या कर रहे हैं। बात सीधी सीधी ये है, बात सीधी ये है कि वो हमारी बात सुन ले ना एक मिनट, हमारी हाथ में कहते हैं कि दरवेश हम आजाद में पड़े हुए हैं। अब हम कह रहे हैं कि ईरान और अमेरिका की जंग न हो, हम कह रहे हैं कश्मीर में जो है हमारे घर में हमारे 14 बच्चे मर गए, यहाँ कोई पुराने हाल नहीं है, यहाँ से तबसरे होते हैं, कैमरे के सामने नहीं होता यार, क्या बात कर रही है। आप वो वापस आएंगे, आप वो वापस आएंगे, इससे बड़ी जगह है कोई यार, ये नहीं हो सकता ये 47 का मेंटेन है कि आप और ये आगे हमारा राज करेंगे यार, सोच देखना पड़ता है। नाजायज तरीके से आई तो ये मौसूफ़ जो हैं वो आए हैं, लेकिन अवाम कह रहे हैं कि जनाब हुक्मरान तो ईरान अमेरिका जंग में मसरूफ़ हैं। ईरान तो आलमी हमारे हुक्मरान जो हैं वो तो आलमी मसाइल हल कराने में मसरूफ़ हैं। आपको इनसे क्या लेना? तो यही बात है कि सूबे बनाएँ, 28वीं तरमीम, 26वीं तरमीम, 27वीं तरमीम, मैं फील्ड मार्शल बन जाऊँ, मैं आर्मी चीफ़ बन जाऊँ, मैं चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बन जाऊँ, मैं ताहियात तावफ़ात इस्तिस्ना ले लूँ, मुझे कोई ना पूछे। और ये फॉर्म 47 के जो डमी लोग हैं ये मुसल्लत किए हुए हैं। अगला सुनाइएगा जी। जी। इस बात को सियासी न बनाओ, सियासी न बनाओ, इसको सियासी के मुताबिक नहीं करो। और ये मुस्तफ़ा कमाल साहब को फिर वहाँ से जाना पड़ा, क्योंकि उन्होंने कहा कि हम यहाँ पे सियासत सुनने नहीं आए और अब यहाँ पे आके आपने हमें कुछ नहीं दिया। और आगे एक और है जी मुस्तफ़ा कमाल साहब का 1 साल पहले का ज़रा सुनवाइए, 2 साल पहले का कराची का सुनवाइएगा जी। कुछ साल पहले कराची में इनका रवैया क्या था। सुनो मेरी बात, अब तक मर चुके होते तुम्हारे बाप। 20,000 रुपए एक दिन का खर्चा है, पता तुम आईसीयू का है? किस लिए लगाए गवर्नमेंट का? इसलिए तो लगाना, इसलिए के लगाया यहाँ पे, इसलिए के लगाया यहाँ पे आईसीयू तुम्हारे लिए, तुम्हारे बाप के लिए आईसीयू लगाया है।
पागल के बच्चे। इलाज हो रहा है ना अंदर। क्या इलाज नहीं, अब एक मिनट छोड़ो, मुझे बात करने दो, रुको। पाकिस्तान सब हाँ। लोग आपकी इतनी तारीफ करते हाँ। हैं, आप इस तरह बात करते हैं। इसलिए बात कर रहा हूँ कि तुम लोगों के आराम से, तुमने आराम से बात की, तुमने आराम से बात की है। तो ये आज भी इनका रवैया ऐसा ही था। और आज भी इनसे जब पूछा गया कि जनाब आपने किया क्या है अपनी वजारत के लिए, तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। इनका एक और सहरी शॉट वो भी आपको सुनवाते हैं। एक और शॉट है, हम आपको तलाश करके दिखाते हैं जी क्या है। 6:38 पे नजर आ रहा है कि एक स्पार्क हुआ है, जो वहां पे नर्स बता रही हैं उसके एसी के अंदर से, और वो कोई एक शोला सा निकलकर जो है वो जमीन पर गिरा है। और उसी वीडियो में नजर आ रहा है कि 1 मिनट के अंदर 6:39 पर वो इस स्पार्क के साथ लोगों को निकलते हुए भी देखा जा रहा है। 2 डॉक्टर्स और दो इंचार्ज नर्सेज जो है वो यहाँ पे थी, और वो वीडियो में नजर आ रही। 4 लोग जो है वो दौड़ते हैं हेल्प बुलाने के लिए। 1 मिनट के बाद जो है वो पूरा कमरा जो है वो फ्लेम में है, आग में है। तो ये इनका मौक़िफ़ सुन लिया आपने। अब ज़रा आगे जाके पहले ज़रा मुस्तफ़ा कमाल साहब को पहले भुगताते हैं, उसके बाद फिर आपको लेके जाएंगे जो मौजूद थी ख़वातीन व हज़रात वहाँ पे मौजूद थे, बच्चों के वालिदैन, वो क्या कहते हैं, आंखों देखा हाल वो बताते हैं। वहीं थे वो, अभी भी वहीं हैं। सुबह जो आपकी जानिब से बयान, पहला बयान आता है, उसमें आप कहते हैं कि ये सिर्फ जो है वो 4 लाख लोगों के लिए बना था, 50 लाख इसमें जो है वो फुटबॉल है। आप ये भी कहते हैं, जो कि मेरे हिसाब से तो इतराफ़ जुर्म है, आपने कहा कि जी यहाँ पे अब मेयारी निज़ाम ही मौजूद नहीं था, फाइव का निज़ाम मौजूद मेयारी नहीं था। तो ये मेयारी किसने बनाना था? 2-2.5 साल तो आपको भी हो गए वज़ीर, तो आपने क्यों नहीं बेहतर किया है निज़ाम? 2-2.5 साल अगर हो गए तो मेरा जो है वो मुझे अभी छूट कर दीजिएगा। चले थोड़ा 2 महीने कम कर लें। मैं टाइमिंग पे जा नहीं, 2 महीने भी कम ना करें, उस पर भी छूट कर दीजिएगा। अब हमें आप जो है वो जो मैंने सुबह बात की है उस बात को एक पूरे पैरामीटर में देखें। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये नहीं भी वाकया हो तो लोगों को यहाँ पर परेशानियां इस अस्पताल में हैं। तो वो पूछ रही हैं ख़वातीन कि आपने पहला स्टेटमेंट कुछ और दिया और दूसरा स्टेटमेंट आपने कुछ और दिया, और आपने खुद एडमिट किया कि अस्पताल में बुनियादी सहूलियात मुयस्सर नहीं हैं। अब ज़रा मुस्तफ़ा कमाल साहब का एक और शॉट है, वो भी सुनिएगा। अगर हो गए तो मेरा जो है वो मुझे अभी छूट कर दीजिएगा। चले ठीक है, थोड़ा 2 महीने कम कर लें। मैं टाइमिंग पे जा नहीं, 2 महीने भी कम ना करें, उस पर भी छूट कर दीजिएगा। अब हमें आप जो है वो जो मैंने सुबह बात की है उस बात को एक पूरे पैरामीटर में देखें। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये नहीं भी वाकया हो तो लोगों को यहाँ पर परेशानियां इस अस्पताल में हैं। ये 250 से 300 ओपीडीज के लिए अस्पताल बना था, अभी 9,500 लोग आते हैं, 9,500। ठीक है, ये जब बना था तो इस्लामाबाद उसकी आबादी 3 लाख की थी, आज 35 लाख की है। आधा खैबर पख्तूनख्वा यहाँ आता है, पूरा गिलगित-बल्तिस्तान यहाँ आता है, आज़ाद जम्मू कश्मीर यहाँ आता है। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन है, ये सिर्फ आपको प्रोस्पेक्टिव को सही। कौन कह रहा है कि यहाँ पर सब चीजें जो है वो बिल्कुल A1 क्लास है, आइडियल है? नहीं कह रहा ना, मैं तो कभी नहीं कहता ये वाली बात। अपग्रेड की जिम्मेदारी तो आपकी है। किसकी? आप लोगों की अपग्रेड की जिम्मेदारी। अपग्रेड की आपके, हाँ, आपने नहीं करनी, जो है वो इस मुल्क के इदारों ने और इस डिपार्टमेंट ने करनी है। तो अगर हम जो है वो पूरे मुल्क के हालात को, ये बात कहीं और चली जाएगी। आप ऐसा नहीं हो सकता कि जो है ना आप हमारे जो हालात हैं उसमें जो एक कोई चीज़ जो है बिल्कुल आइडियल हो जाए और दूसरी चीज़ जो है वो बिल्कुल, ऐसा नहीं हो सकता। जो हमारे मुल्क के हालात हैं, आप इस गिवन सिनेरियो में हम अगर क्या कर रहे होंगे किसी और टाइम पे बताएंगे कि मैंने इस 1 साल, मुझे 1 साल और 2 महीने हुए। तो 1 साल 2 महीने हो गए, मैं कहते हैं जी फिर मैं किसी वक्त बताऊंगा। तो हमें सबको नज़र आता है, आवाम को भी नज़र आ रहा है, सिर्फ सुबह कराची विफाक को दे दें, कराची किसी और को दे दें, गवादर किसी और को दे दें, पीपल्स पार्टी ने ये कर दिया, पीपल्स पार्टी ने वो कर दिया, फलां ने ये कर दिया, और वो सारी की सारी पॉलिटिक्स है वो वहीं पे हो रही है। जो फॉर्म 47 जिन्होंने दी है, आप उनकी पॉलिटिक्स करते रहते हैं। लेकिन आज आवाम को पता चला कि आप तो वज़ीर सेहत हैं, और पहली दफ़ा पता चला इस्लामाबाद के आवाम को कि आप वज़ीर सेहत भी हैं। और क्योंकि यही हाल है कि ना वज़ीर दाखिला अपना काम करता है, ना वज़ीर ख़ारजा, ना वज़ीर ख़ज़ाना, ना वज़ीर दिफ़ा, सब एक ही काम पे लगाए हुए हैं और सब कुछ। और अवाम सवाल कर रहे हैं कि जनाब आप ईरान अमेरिका की जंग बंद करवाने से ज़रा थोड़ा सा पीछे हट जाएं
اور پاکستان کے اندر کے بھی حالات و واقعات کا جائزہ لے لیں کہ پاکستان اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نظام تباہ شد. اگر مصطفیٰ کمال صاحب کا کوئی اور شاٹ ہے وہ بھی ہم تلاش کر لیتے ہیں. سنیے. یہ 47 کا مینٹین لے کے آتے ہیں اور یہ اس کے ہمارا علاج کریں گے. یار سورس دیکھنا پڑتا ہے. ناجائز طریقے سے ناجائز کام نہیں کر سکتی. زیادہ ہے کہ اس سے کیا بات کریں گے؟ یہ ناجائز طریقے سے آیا لوگ ہیں. ان سے کوئی بات نہیں ہے. ان سے کوئی بات نہیں ہے. ایسے تماشا لگا رکھا ہے ہم نے. یہ ناجائز ہے. یہ 47 کی گورنمنٹ ہے. اس سے کوئی بات نہیں کرنی ہے. یہ فضول ہے. یہ اسلام آباد کے قلب میں سب سے بڑا یہ ہمارا ادارہ ہے. اس میں ہمارے 14 بچے مر گئے ہیں. کسی کی کل کائنات تھی کوئی پوچھا ہی نہیں ہے. اور یہاں کے لمبے لمبے بھیج لگا کے لمبے لمبے تبصرے ہو رہے ہیں. اور بھائی یہ دیکھو یہ ناجائز قابض ہے اسلام آباد میں. ان سے کیا توقع کرنی ہے کہ یہ آگے ہمارا علاج کریں گے, یہ ہمارا تحفظ کریں گے, یہ ہمارے بچوں کا خیال کریں گے. یہ ناجائز ہے. کچھ بھی نہیں کر سکتے, کچھ بھی نہیں. ان کو یہ سوچنا چاہیے, مجھے آپ کو سب کو, یہ ناجائز حکومت ہے. اس سے کوئی توقع نہیں ہے. کبھی ایران کے جو ملک کھولتی ہے, کبھی امریکہ جاتی ہے, کبھی یہ کرتی ہے. گھر میں عذاب پڑا ہوا ہے اور باہر یہ عیاشیاں یار. اب ذرا آتے ہیں جی ایک اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری بھی آئے, طلال چودھری صاحب بھی آئے, ان کو بھی ذرا سنواتے ہیں. وزیروں کو پہلے میں سنوا رہا ہوں تاکہ گورنمنٹ یہ نہ کہے کہ یہ آپ نے ہمارا موقف نہیں سنایا. پہلے ذرا وزیروں کو سن لیں ساروں کو تاکہ کوئی کسر نہ رہ جائے. سنائیے جی. یہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب. آپ ہمارے ہلکے کے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ہیں. آپ جو بھی صبح 9 بجے جی سر, اسٹاف موجود ہونا چاہیے تھا. اسٹاف سارا بھاگ گیا ہے. وہ تو یہ آپ سن رہے ہیں جی, ڈاکٹر طارق فضل چودھری اسلام آباد فارم 47 وفاقی وزیر. اور ان کو بھی آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ اسلام آباد کے مسائل پہ اپنے حلقے پہ توجہ دیں. تو یہ آج پہلی دفعہ اس پہ آئے ہیں, ورنہ وہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف, عمران خان, ہسپتال شفٹ کرنا ہے نہیں کرنا, پیمز میں نہیں کرنا, شفا میں نہیں کرنا, وہاں پہ یہ مسئلہ ہے, وہاں پہ وہ مسئلہ ہے, اور ساری توجہ صرف ایک پہ ہے کہ کسی طریقے سے اپوزیشن کو کیسے کچلنا ہے. تو آج ان کے سامنے لوگوں نے کہا کہ جس صبح کوئی عملہ نہیں تھا اور سب بھاگ گئے تھے. آگے جا کے وہ خود بھی بتا رہے ہیں, ان کو بھی بتایا. اب یہ کیمرہ کی ریکارڈنگ نہیں ہو رہی تھی, بلکہ ان کے کوئی جاننے والے تھے لوگ جو وہاں پہ کھڑے تھے کہ سر یہاں پہ صبح کوئی نہیں تھا, سب بھاگ گئے تھے جب آگ لگی ہے. تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو اب اس کو جو ہیں ہمارے بیانیہ ساز اور بیانیہ باز اپنا اپنا رنگ دینے کی کوشش کریں گے. طلال چودھری صاحب سنائیے جی. طور پر کوئی کوتاہی فی الحال نہیں لگتی. ہاں ایک تو تھوڑی سی ذرا سچویشن کو آپ ذرا ذہن میں رکھیں کہ ایک چھوٹا کمرہ ہے یا وہ نرسری ہے, اور اس میں بچے جو ہیں وہ بہت ہی کم عمر, چند گھنٹوں کے جو بچے پیدائش کے بعد اس نرسری میں رکھے گئے ہیں. وہاں ابتدائی جو مجھے معلومات, جو میں نے شواہد دیکھے ہیں, ڈاکٹر بھی تھا وہاں پر, نرسز بھی تھیں. ریسکیو کا جو ہم نے ایک منٹ کہ کتنے بجے اطلاع ملی, اور اس کی تصدیق میں کوئی اس طرح نہیں کر رہا کہ کسی نے کہا ہے تو میں کہہ رہا ہوں. اس کی فوٹیج, اس کی جیو فینسنگ, ان کی لوکیشنز, اور انکلوڈنگ CCTV فوٹیج کے کس گیٹ سے کتنے بجے وہاں 112 یا وہاں سے فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یا انتظامی افسران آئے ہیں. ایک چیز رکھی گئی ہے. اس واقعے کا, افسوسناک واقعے کو بالکل کوئی الفاظ نہیں ہے کہ میں اسے ادا کروں, مگر ریسکیو آپریشن میں جو انتظامی طور پر کوئی کوتاہی فی الحال نہیں لگتی. ہاں ہسپتال میں کیا انتظام ہے, اس کے گیٹ کیوں بند ہیں, کون سا کھلا ہے, کہاں آکسیجن سلنڈر ہے, کہاں ڈاکٹرز کو ہونا چاہیے, اس کا جواب تو یقیناً ہاسپٹل دے گا, اور اس کے بعد اس کو یہ جو انکوائری کمیٹی ہے اس کو آگے نتائج. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے فائر بریگیڈ تو صحیح پہنچ گئے تھے یہ, اور باقی ہاسپٹل کے اندر کیا تھا, ہاسپٹل والے جانے اور ان کا جانے کام.
یہ کہہ رہے ہیں۔ اب ذرا آپ کو ایک اور نظارہ دکھاتے ہیں، سنائیے جی۔ راہل بھائی تھوڑا سا رائٹ اطلاع ملنے کے بعد کنٹرول روم میں اطلاع ملنے کے بعد اس ہاسپٹل سے 6 منٹ کے اندر یہاں 6 منٹ میں یہاں ان کا رسپانس ٹائم ہے۔ اس کے بعد انہوں نے سچویشن کا جائزہ لینے کے بعد یہاں ریسکیو کرنا شروع کیا۔ افراد کو جن میں سے 7 بچے 10 مائیں اور 2 مرد حضرات کو ریسکیو کیا۔ تو یہ بتا رہے ہیں جناب پمز ہاسپٹل میں کہ 6 منٹ میں۔ اب ذرا کوئی اور وزیر موصوف ہیں تو جی ان کو بھی سنائیے گا۔ سیکٹری ہیلتھ بھی نظر آ رہے ہوں گے، وہ بھی ذرا سناتے ہیں آپ کو۔ پہلے یہ ڈاکٹر یہ سنائیے۔ آپ کو معلوم ہے کیا آپ کا کوئی اسپیسیفک سوال ایسا جو اب تک ایڈریس نہ ہوا ہو، کوئی اگر ایسا سوال کیا تعداد میں اضافہ ہوا ہے اموات میں بچوں کی؟ کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ اس وقت اس نرسری کے اندر 15 بچے موجود تھے، 15 میں سے ایک بچے کو بچا لیا گیا۔ اسی وقت جو ڈاکٹر وہاں پر موجود تھے وہ ان میں سے ایک کو لے کر جا گئے ہیں، اور 14 بچے جو کہ اس وقت انکیوبیٹرس کے اندر تھے ان کو وہ آکسیجن کی جو لائنس گئی ان کی، اس کے ذریعے وہ جو اسموک ہے وہ ان کے جسموں میں داخل ہوئی ہے اور انفارچونیٹ ایونٹ ہوا ہے، لیکن فائر کو، آگ کو مزید پھیلنے سے روکا گیا۔ یہ ریسکیو ورک جو ہوا ہے اس کی وجہ سے، ورنہ ساتھ میں ہی دوسرا وارڈ تھا جہاں پر مدر جو ہے جو کہ انہوں نے بچے جن کے تھے۔ تو یہ کہتے ہیں جی کہ 15 بچے تھے، ایک بچے کو بچا لیا گیا، 14 بچے جھلس گئے اور ان کی آکسیجن کی جگہ پہ جو اسموک ہے وہ چلی گئی تھی، دھواں چلا گیا تھا۔ تو میں نے آپ کو ویسے بھی دکھائی دی ہے ساہیوال ہاسپٹل کا نظارہ، اور وہ اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔ یہ سیکٹری ہیلتھ ہے، اور اس کے بعد وزیر اعظم فارم 47 شہباز شریف صاحب نے سیکٹری ہیلتھ کو معطل کر دیا ہے، اور نئے سیکٹری ہیلتھ جو ہیں وہ کیپٹن ریٹائرڈ جو ہیں ان کو لگا دیا گیا ہے۔ اور یہ اس طریقے سے ان بچوں کو یہی کم و بیش منظر ہوگا، یہاں کا بھی مختلف تو نہیں ہوگا کیونکہ ایک ہی بات ہے۔ تو اب ذرا نیکسٹ سنوائیے گا جی، ڈاکٹر صاحب پمس ہاسپٹل کی انتظامیہ کیا کہتی ہے؟ سر میں نہیں سر، یہ ڈاکٹر عمران سکندر ہے۔ ایسی نہیں ہے کہ 14 بچے یہاں ہلاک ہو گئے، جل کے راکھ ہو گئے اور آپ انٹرویو دینے کے لیے روادار نہیں ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے کمیٹی بنائی ہے، وہ ڈٹرمن کرے گی کہ کون ذمہ دار ہے۔ آپ یہ تو بتا دیں کتنا نقصان ہوا؟ سر 14 لوگ، یہ پہلی دفعہ ہوا میں، یہ 14 بچے جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں ہمارے، اور سارے جو سیفٹی میجرز تھے وہ ان پلیس ہیں۔ ان شہیدوں کو مارنے والے کافر کون ہیں؟ کیا آپ استعفا دیں گے؟ کیا آپ ریزائن کریں گے اتنے بڑے عرصے کے بعد؟ سر میں وہی بتا رہا ہوں، کاز ڈٹرمن ہو جائے تو ول ڈو اکارڈنگ۔ آپ کے گیٹ بند کیوں تھے؟ ریسکیو والے برائے بتا رہے ہیں کہ 1-1.5 منٹ تک باہر ویٹ کرتے رہے، دروازے آپ نے بند کر دیے تھے اور مین ایمرجنسی کے راستے آنا پڑا، کیا ہوا؟ دروازے لاک ہوئے ہوئے تھے، مین ایمرجنسی ہی کی طرف سے، آپ کو تو جگہ کہیں نہیں پتا ہے سر، انفارچونیٹلی۔ میں نے چلڈرن وارڈ کا گیٹ میں روز آتا ہوں یہاں پہ، ڈونٹ ٹیل می کہ مجھے جگہ نہیں پتا۔ نہیں سر، جو چلڈرن وارڈ والا مین گیٹ تھا کیوں بند تھا، اور کیوں ریسکیو کی گاڑیاں فائر بریگیڈ کی باہر کھڑی رہی؟ نہ تو چلڈرن وارڈ کوئی بند تھی اور نہ کچھ چلڈرن وارڈ نہیں، مین گیٹ کیوں بند کیے ہوئے تھے اور کیوں فائر بریگیڈ کے گیٹ نہیں کھولے گئے؟ یہ چلڈرن وارڈ کی سائڈ پہ آپ کو نہیں پتا؟ لوگ اندر تھے، 24 سلنڈر یوز ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے نا، میں وہی چاہ رہا ہوں کہ یہ انکوائری ہو جائے، پھر اس کے بعد آپ میرے اوپر الزام لگائیے۔ کی گاڑیاں کون سے گیٹ سے اندر آئی ہیں؟ کون سے گیٹ سے اندر آئی ہیں؟ سر جو مین گیٹ ہے ادھر سے۔ کون سا مین گیٹ ہے؟ سر وہ جو ایمرجنسی کے پاس ہے۔ تو چلڈرن وارڈ کا مین گیٹ کیوں نہیں کھولا گیا؟ سر یہ دیکھیے، میری آپ پر سن لیجیے کہ اس کے بعد آپ کو گیٹ کا پتہ نا کدھر ہے؟ آپ ایڈی ہیں اس اسپتال کے، بالکل پتہ ہے۔ گیٹ کھولا گیا چلڈرن وارڈ کا مین گیٹ؟ میں وہی بتا رہا ہوں، کیوں 2 منٹ فالتو لگے فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو؟ وہی بتا رہا ہوں سر کہ جو ہے وہ جو پاسبل تھا ہمارے، کیا پاسبل تھا؟ مین گیٹ آپ نے انکوائری کیا کیوں نہیں کھلا؟ سر انکوائری ہو جانے دیجیے پلیز، میں اس وقت میں ٹراما سے گزر رہا ہوں۔ آپ کو فائر بریگیڈ والوں نے ٹراما سب سے گزرے، یہ بتائیں فائر بریگیڈ والوں نے آپ کے اسپتال کو ایڈوائزری دی تھی کہ یہاں پہ فکس جو ہے فائر ایکسٹینشن لگائے جائے؟ سر لگے ہوئے ہیں اور 24 سلنڈر یوز ہوئے سر، دے آر ایٹ پلیس پلیز۔ یہ تھے ای ڈی پمس ڈاکٹر سکندر۔ تو اس کے بعد اب یہ دیکھ لیں، میں آپ کو اور بھی دکھاؤں گا کہ شیشے توڑے گئے اور یہ بچوں کو اس طریقے سے
उतारा जा रहा है और ये सीढ़ियाँ लगाई हुई हैं और ये आप देख रहे हैं मनाज़िर, तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितने अच्छे इंतज़ामात थे। अल्लाह माफ़ करे। इनको सुनाइएगा जी क्या कहते हैं। कि जब तक हम लोग ना कर लें, इंक्वायरी ना कर लें, उस वक्त तक कुछ भी कहना कब्ल उस वक्त होगा। अभी तो हम इंक्वायरी कर रहे हैं, बच्चों को भिजवा रहे हैं, जो बच्चे फौत हो गए हैं, तो ये इंक्वायरी के बाद ही हम आपको बता सकते हैं। अच्छा सर, ये बताइए, मोहसिन नकवी साहब ने जो अपनी एक प्रेस ली जा रही है, वो 15 बच्चे कह रहे हैं, डीसी साहब का ट्वीट था 14, ये क्या कंफर्म क्या है अभी? 14 बच्चे हैं अभी तक, 14 बच्चे हैं, 15 बच्चे थे। बचने के हवाले से भी इतला है कोई सर्वाइवल? जी हैं सर्वाइवल भी, लेकिन 14 बच्चे फौत हो चुके हैं। इंक्वायरी के बाद ही पता चलेगा, अभी कहना कब्ल उस वक्त।